अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहज़ेब खानज़ादा। तहरीक इंसाफ की हुकूमत पर तनकीद होती रही है कि वफाकी काबीना में इख्तलाफात हैं, अहम रहनुमाओं की आपस में नहीं बनती, जिसकी वजह से कारकर्दगी मुतासिर हो रही है। मुंतखब अफराद की लड़ाई की वजह से ब्यूरोक्रेसी मजबूत हो रही है। गैर मुंतखब अफराद वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़्यादा करीब है। स्पेशल एडवाइज़र्स के ज़रिए हुकूमत चल रही है, ना कि मुंतखब वज़रा के ज़रिए, और वो फैसलों पर असरअंदाज हो रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की इंतख़ाबात के बाद टीम अच्छी कुछ और थी और अब टीम कुछ और है, ये एतराज़ होता रहा। अहम पोर्टफोलियो गैर मुंतखब अफराद के पास चले गए। ये बातें नई नहीं हैं। वफाकी वज़रा और अहम वफाकी वज़रा ये बातें करते रहे, ऑफ द रिकॉर्ड करते रहे, मगर अब ये बातें खुद वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने कर दी हैं। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी टीवी वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस के लिए सीनियर तज्ज़ियाकार सुहेल वड़ाइच को इंटरव्यू दिया और ये सब बातें कहीं। इस इंटरव्यू पर आज काबीना इजलास में भी बात हुई और हमारे ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना के इजलास के बाद जब वज़ीर आज़म इमरान खान उठकर जाने लगे तो वफाकी वज़ीर असद उमर ने हाथ उठाकर बात करने की इजाज़त मांगी और कहा कि मुझे तो आज टीवी देखकर पता चला है जनाब वज़ीर आज़म कि मेरी शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन की लड़ाई की वजह से हुकूमत की कारकर्दगी मुतासिर हुई, ब्यूरोक्रेसी का रोल बढ़ गया और गैर मुंतखब अराकीन ऊपर आ गए। असद उमर ने एतराज़ उठाया कि ऐसा इंटरव्यू फवाद चौधरी को नहीं देना चाहिए था। असद उमर के बाद वफाकी वज़ीर शाह महमूद कुरैशी ने भी एतराज़ उठाया, जिस पर वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने कहा कि ये बातें इतनी बड़ी मीटिंग में ना करें। इसके बाद ब्यूरोक्रेट्स काबीना इजलास से चले गए तो फवाद चौधरी ने वज़ीर आज़म इमरान खान को बताया कि मुझसे इस बात पर तज्ज़िया मांगा गया था तो मैंने अपना तज्ज़िया दे दिया। क्या मैंने कुछ गलत कहा? क्या इन तीनों की आपस में लड़ाई नहीं है? क्या शाह महमूद कुरैशी, जहांगीर तरीन और असद उमर की लड़ाई से पार्टी को नुकसान नहीं हुआ? क्या इस लड़ाई की वजह से हुकूमत की कारकर्दगी मुतासिर नहीं हुई? क्या जहांगीर तरीन ने असद उमर और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ और असद उमर और शाह महमूद कुरैशी ने जहांगीर तरीन के खिलाफ साजिशें नहीं की? वज़ीर आज़म, जनाब वज़ीर आज़म, क्या मेरा तज्ज़िया गलत है? ये लोग बताएं, उनकी आपस में लड़ाई नहीं है। इस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि इस तरह की बातें मीडिया पर ना किया करें, इससे नुकसान होता है। इसके बाद वफाकी वज़ीर फैसल वाउडा भड़क उठे। उन्होंने कहा कि इस बात में आखिर क्या शक है? इस काबीना में वज़ीर आज़म बनने के उम्मीदवार बैठे हैं और ख़ुद को डिप्टी वज़ीर आज़म समझते हैं। फैसल वाउडा ने एतराज़ उठाया कि वज़ीर आज़म, आपने बहुत मेहनत करके पार्टी बनाई और इस पार्टी की हुकूमत आई तो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार अपनी अपनी ख्वाहिशात के लिए पार्टी की कारकर्दगी को मुतासिर करते रहे। जिसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने हिदायत की कि आइंदा ऐसी बातें मीडिया पर नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा जियो न्यूज़ के ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने वज़रा को 6 महीने में कारकर्दगी बेहतर बनाने का अल्टीमेटम दे दिया। वज़ीर आज़म ने वज़रा को हिदायत की कि वो 6 माह में कारकर्दगी बेहतर बनाएं, वरना चीज़ें हाथ से निकल जाएंगी और अपोजिशन हुकूमत से ज़्यादा ताकतवर हो जाएगी। इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुशीरों और मुआवने खुसूसी से दोहरी शहरियत की तफसीलात मांग ली। अब से कुछ देर पहले काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में वफाकी वज़ीर फैसल वाउडा ने काबीना इजलास में होने वाली बातचीत की तरदीद नहीं की और कहा कि फवाद चौधरी ने सियासी तौर पर गलत बात नहीं की। वज़ीर आज़म ने पब्लिकली बातें करना से मना किया। फैसल वाउडा ने उसकी पासदारी की, मगर इस बात को इंडोर्स किया कि जो बातें फवाद चौधरी ने की वो सियासी तौर पर गलत बातें नहीं हैं। वफाकी काबीना के इजलास में जिस इंटरव्यू का जिक्र हुआ, उस इंटरव्यू में वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने कहा था कि जहांगीर तरीन, असद उमर और शाह महमूद कुरैशी की लड़ाई इतनी ज़्यादा हो गई कि पॉलिटिकल क्लास खेल से ही बाहर हो गई। इस गैप को उन अफराद ने फिल किया जो सियासत में थे ही नहीं, इसलिए इमरान खान की बुनियादी टीम ही हिल कर रह गई। इस सब ने पार्टी को नुकसान पहुंचाया, मगर उन्होंने वज़ीर आज़म को इस तमाम बातों से बरी ज़िम्मा करार नहीं दिया और तस्लीम किया कि टीम तो लीडर ही ने बनाना होती है। असद उमर ने तहरीक इंसाफ की मुआशी पॉलिसी बनाई। इंतखाबात के बाद उन्हें वज़ीर ख़ज़ाना बनाया गया। वज़ीर आज़म एक लंबे अरसे तक उन्हें पाकिस्तान के मुआशी मसाइल का हल बताते रहे, मगर फिर उन्हें हटाकर गैर मुंतखब डॉक्टर हफीज़ शेख को मुशीर ख़ज़ाना बना दिया गया। पहले इतलात का कलमदान फवाद चौधरी को दिया गया, जो पूरे के पूरे पनामा केस में तहरीक इंसाफ का बयानिया बनाते रहे, नून लीग के खिलाफ बयानिया बनाया, मगर फिर उन्हें भी हटाकर गैर मुंतखब फिरदौस आशिक अवान को दे दिया गया ओहदा। गैर मुंतखब अफराद का किरदार आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता रहा। इसके अलावा फवाद चौधरी ने अपने इंटरव्यू में दावा किया कि असद उमर को वज़ारत ख़ज़ाना से जहांगीर तरीन ने निकलवाया और फिर असद उमर की काबीना में वापसी हुई तो उन्होंने जहांगीर तरीन को फारिग करा दिया। वज़ीर आज़म के विजन पर तो अमल ही नहीं हुआ। सवाल उठता है, फवाद चौधरी की इस बात के बाद सवाल उठता है कि असद उमर को निकाला जाना हो या जहांगीर तरीन और शुगर माफिया के खिलाफ कार्रवाई हो, इस सब का ताल्लुक मेरिट और अवाम के फ़ायदे से है या फिर पार्टी की अंदरूनी सियासत से है? जो वज़ीर आज़म के ज़्यादा करीब हो गया, उसने दूसरे के खिलाफ सियासत कर डाली। साथ ही फवाद चौधरी ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान को सूरत हाल का एहसास है। उन्होंने आखिरी काबीना मीटिंग में खबरदार किया
کہ وزراء کے پاس 5.5 مہینے ہیں، 6 ماہ بعد وقت ہاتھ سے نکلنا شروع ہو جائے گا۔ جن افراد کے نام فواد چودھری نے لیے ان کے درمیان کشیدگی نئی نہیں ہے۔ انتخابات سے پہلے بھی اور انتخابات کے بعد بھی ان افراد میں کلامی ہوتی رہی، ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی ہوتی رہی، میڈیا پر ان کے بیانات سامنے آتے رہے۔ ماضی میں جب جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی میں کشیدگی ہوئی تھی، اس وقت وزیر اعظم نہیں بنے تھے عمران خان، الیکشن نہیں ہوئے تھے، تو اس وقت عمران خان نے کہا تھا کہ پارٹیز میں اختلافات ہوتے ہیں، مگر جب وہ پارٹی حکومت میں آتی ہے تو اس طرح کے ایشوز ختم ہو جاتے ہیں اگر وزیر اعظم تگڑا ہو، ریگولر کابینہ کی میٹنگز بلاتا ہو تو ایسی چیزیں نہیں رہتی۔ پارٹیز کے اندر ہوتے ہیں گروپس، پارٹیز کے اندر اختلافات ہوتے ہیں، اور یہ آپ بڑی بھی کوشش کریں، اور میں نے کافی کوشش کی ہے، یہ بڑا مشکل ہوتا ہے ان کو روکنا۔ اور 2016 میں ہم نے کوشش کی انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کی، وہ بدقسمتی یہ ہوئی کہ اس میں ہمیں مسئلے پڑ گئے، اس میں 2 گروپس بن گئے، ایک جہانگیر ترین کا، ایک شاہ محمود کا۔ بدقسمتی سے وہ حالانکہ کافی طور کم ہو گیا، یعنی وہ پینما کی وجہ سے ہم نے الیکشن ملتوی کر دیے، تو ہمارا یہ اس کا فال آؤٹ ہے یہ، لیکن یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے اب تو خیر۔ اور گورنمنٹ میں جب آتے ہیں یہ ایشو ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ گورنمنٹ کے اندر ڈفرینٹ منسٹریز ہوتی ہیں، منسٹریز اپنے کام کر رہی ہوتی ہیں۔ اگر پرائم منسٹر تکڑا ہو اور وہ یعنی کہ ریگولر کیبنٹ میٹنگز بلائے، ایسی چیزیں نہیں ہوتی۔ پرائم منسٹر تگڑا ہو تو ایسی چیزیں نہیں ہوتی۔ فواد چودھری بتا رہے ہیں کہ پوری حکومت کی کارکردگی انہی باتوں کی وجہ سے متاثر ہو گئی۔ حکومت میں آنے کے بعد آپس کی لڑائی کم ہونے کے بجائے مزید بڑھ گئی۔ گزشتہ سال اپریل میں جب عمران خان کو وزیر اعظم بنے ہوئے 8 مہینے ہو چکے تھے تو اس وقت وفاقی وزیر شاہ محمود قریشی نے اہم سرکاری اجلاسوں میں جہانگیر ترین کی شرکت پر اعتراض اٹھا دیا۔ جب آپ سرکاری میٹنگز پر بیٹھتے ہیں تو پھر مریم اورنگزیب صاحبہ کو پریس کانفرنس کا موقع ملتا ہے، اور نون لیگ سوال اٹھاتی ہے کہ یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ نہیں تو کیا ہے۔ 62(1)(f اگر نواز شریف صاحب پر لگ جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ عہدے کے اہل نہیں ہیں، نہ پارٹی کے نہ سرکار کے، اور اگر 62(1)(f ہم پہ لاگو ہو جائے تو اس کا یارڈ سٹک اور ہو جائے۔ تحریک انصاف کا کارکن ذہنی طور پر اس کو قبول نہیں کر پا رہا، اور آپ تحریک انصاف کے مخالفین کو موقع دے رہے ہیں اس کو ایکسپلوئٹ کرنے کا۔ اس وقت جب آپ آگے بیٹھتے ہیں تو آپ اس وقت کے چیف جسٹس جناب آصف سعید کھوسہ کے فیصلے کی تصحیح ہوتی ہے۔ آپ مدد کیجیے، آپ ہماری رہنمائی فرمائیے، ہمیں تجاویز دیجیے بیک گراؤنڈ میں رہ کر۔ جب آپ آ کر میٹنگز کو پریزائڈ کرتے ہیں تو اس پر اعتراض اٹھتے ہیں اور بات چھپتی نہیں ہے۔ بھئی خدمت ضرور کریں خدمت، اللہ کرے خدمت کریں جاری رکھیں، لیکن خدمت ضروری میٹنگ کی صدارت سے کرنی ہے، آپ نے رولز اور بزنس کی خلاف ورزی سے کرنی ہے، آپ نے خدمت کرتے رہے، خدمت سے کون روک رہا ہے؟ طریقہ کار تبدیل کریں۔ اس وقت بھی سوال اٹھا کہ شاہ محمود قریشی جہانگیر ترین کو سنا رہے ہیں یا وزیر اعظم کو سنا رہے ہیں، کیونکہ جہانگیر ترین کسی اجلاس میں جائیں یا کسی اجلاس کی صدارت کریں، یہ وزیر اعظم کی مرضی کے بغیر کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر بعد میں جہانگیر ترین نے اپنی کابینہ اجلاس میں شرکت کی وجہ بتائی۔ انہوں نے بتایا کہ کابینہ اجلاس میں جب وزیر خزانہ سے ایگریکلچر کے بارے میں پوچھا گیا، یعنی زراعت کے بارے میں پوچھا گیا، تو انہوں نے کہا کہ انہیں اس حوالے سے نہیں پتا کہ زراعت میں کیا ہو رہا ہے۔ یعنی اسد عمر کو بطور وزیر خزانہ ہوتے ہوئے اور فرٹیلائزر انڈسٹری سے ماضی میں وابستہ ہونے کے باوجود زراعت کے شعبے میں کیا ہو رہا ہے نہیں پتا تھا۔ بقول جہانگیر ترین یہ بات انہوں نے وزیر اعظم اور کابینہ کو بتائی، تو پھر وزیر اعظم نے جہانگیر ترین کو بلایا۔ پھر اسی انٹرویو میں جہانگیر ترین نے نام لیے بغیر اسد عمر پر تنقید کی، IMF پروگرام میں جانے میں دیر کرنے، غیر یقینی کی صورتحال پھیلنے اور بروقت معاشی فیصلے نہ کر کے معیشت کو نقصان پہنچانے پر اسد عمر پر بطور وزیر خزانہ تنقید تو ہو ہی رہی تھی، اور جہانگیر ترین نے بھی اس میں اپنا حصہ ڈالا اور کہا کہ فیصلے کرنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے، وقت پر فیصلہ نہ ہو تو نقصان ہوتا ہے۔ اس انٹرویو کے کچھ ہی دنوں کے بعد اسد عمر سے خزانہ کی وزارت لے لی گئی۔ پھر جب چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، وزیر اعظم نے تحقیقات کا حکم دیا۔ کمیٹی کی جب رپورٹ سامنے آئی تو اس وقت جہانگیر ترین نے کہا کہ ان کے وزیر اعظم سے اختلافات کے پیچھے اعظم خان ہے، یعنی غیر منتخب، جو اس وقت وزیر اعظم کے سیکرٹری ہیں۔ اور اب فواد چودھری بتا رہے ہیں کہ ان کی آپس کی لڑائی کی وجہ سے پارٹی کی کارکردگی متاثر ہوئی، پارٹی میں غیر منتخب اراکین اوپر آئے، وزیر اعظم کے دائیں بائیں آ گئے، تبدیلی کا وعدہ پورا نہیں ہوا اور اختلافات اور کشیدگی اب بھی برقرار ہے۔ خود وفاقی وزیر کہہ رہے ہیں کہ تبدیلی کا وعدہ پورا نہیں ہوا، یہ ایک معمول کی حکومت ہے،
सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार हामिद मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हामिद मीर साहब बहुत शुक्रिया। हामिद मीर साहब, जब मैंगल साहब अलग हुए उस दिन आपने हमारे इंटरव्यू में कहा कि इस वक्त इत्तेहादियों के साथ साथ जो तहरीक इंसाफ के अपने रुकन हैं उनके जो इख्तलाफात हैं वो ख़तरनाक हद तक बढ़े हुए हैं। आपने तादाद भी बताई थी। वो MNS के साथ साथ ये तो काबीना के अंदर मामला इस वक्त अजीब हो गया कि असद उमर, शाह महमूद कुरैशी फवाद चौधरी के हवाले से बोल रहे थे कि आपने ये बात क्यों कर दी। फैसल वाउडा उन पर भड़क उठे कि इसमें तो वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार मौजूद हैं। ये एग्जैक्टली क्या हो रहा है तहरीक इंसाफ की हुकूमत में? मैंने आपको कहा था कि असल जो तहरीक इंसाफ को असल जो थ्रेट है वो इत्तेहादी जमातियों से ज़्यादा अपने अंदर जो उसके मामलात हैं, उनके अपने अंदर जो उनके इख्तलाफात हैं वो उनके लिए ज़्यादा मसला है। तो आज भी जो वफाकी काबीना के अंदर जो वुज़रा ने जो गुफ्तगू की है, अभी भी मैं उस अपनी पुरानी बात पे कायम हूँ। वो कोई चीज़ ही नहीं है। वो वुज़रा ने कोई ऐसी बात नहीं की जो कि इमरान खान साहब को के लिए अलार्मिंग बेल हो। असल गुफ्तगू वो है जो कि कौमी असम्बली के अरकान असम्बली जो हैं, जो तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक़ है, वो प्राइवेटली बात कर रहे हैं। और उनमें से एक जो रियाज मज़ारी साहब हैं, राजनपुर से MNA हैं तहरीक इंसाफ के, उन्होंने तो आज फ्लोर ऑफ द हाउस पे भी कर दिया है। तो और भी आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि तहरीक इंसाफ के जो MNAs हैं वो बहुत खुल के आ रहे हैं। अब ये काबीना के इजलास में तो वुज़रा ने एक दूसरे के ख़िलाफ़ बात की है ना, लेकिन इन वुज़रा को ये नहीं पता कि आप काबीना के इजलास में एक दूसरे के ख़िलाफ़ बात करते हैं, लेकिन आप कौमी असम्बली में आए जहाँ पे आप कम आते हैं, वहाँ पर जो तहरीक इंसाफ के जो MNAs हैं वो आपके ख़िलाफ़ क्या बातें करते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर साहब जो है ना, उनको अगर असल सूरत हाल का अंदाज़ा लगाना है तो उनको चाहिए कि वो तहरीक इंसाफ की जो पार्लिमानी पार्टी है उसका इजलास बुलाएं। तो उनको पता चलेगा कि पार्लिमानी पार्टी के इजलास में जो उनके MNAs हैं, ख़ास तौर पे जो साउथ पंजाब के MNAs हैं, वो सिर्फ वज़ीरों के ख़िलाफ़ नहीं भरे पड़े, वो मशीरों के ख़िलाफ़ भरे पड़े हैं जो कि नॉन इलेक्टेड मशीर हैं। और आजकल तो शिकायत यह है, क्योंकि इजलास चल रहा है कौमी असम्बली का, तो जो अक्सर PTI के MNAs हैं उनको शिकायत ये है कि चलें वज़ीर जो है, पहले हमें उनसे शिकवा था तो वज़ीर जो है वो चलें ठीक है वो इलेक्टेड तो थे ना, लेकिन अब तो कौमी असम्बली भी जो है वो गैर मुंतखब मशीरों के ज़रिए चल रही है। तो ये हालात जो हैं ये दिन ब दिन ख़राब हो रहे हैं। और आज जो फवाद चौधरी साहब के इंटरव्यू के मसले पे जो काबीना में बातचीत हुई है वो हल्की फुल्की मौसीकी थी, ठीक है। फैसल वाडा साहब के बारे में सुना है कि कुछ ज़रा उनका रिएक्शन ज़्यादा था, लेकिन ये जो वुज़रा आपस में लड़ रहे हैं इनको ये नहीं पता कि भाई आप जब अरकान कौमी असम्बली के सामने आएंगे और अपने PTI के अरकान कौमी असम्बली के सामने आएंगे तो आपके साथ वहाँ पे क्या होगा। मगर हामिद मीर साहब, ये जो तासुर है कि कारकर्दगी इस इंटरनल फाइट की वजह से बड़ी मुतासिर हुई। आपका इंटरव्यू का हमने क्लिप दिखाया, 2018 में वज़ीर आज़म ने कहा था हुकूमत में आएंगे, वज़ीर आज़म तगड़ा होगा, फिर ये झगड़े नहीं होंगे। मगर उसके बाद क्या हुआ, किस तरीके से पब्लिकली मामलात हुए, वो हमने अवाम के सामने रखे। फिर फवाद चौधरी साहब ने तो सब बयान कर दिया। मगर कुछ कारकर्दगी का तहरीक इंसाफ क्रेडिट लेती थी कि अगर असद उमर साहब को निकाला तो कारकर्दगी की वजह से निकाला, इमरान खान किसी चीज़ पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, जहांगीर तरीन साहब साइड लाइन हुए हैं, तो शुगर माफिया। ये सब क्या लॉबिंग की वजह से हो रहा है? कुछ कारकर्दगी, कुछ मेरिट, कुछ आवाम के लिए नहीं हो रहा। एक लॉबी करता है, मजबूत हो जाता है, वज़ीर आज़म के करीब हो जाता है, तो वो दूसरे के खिलाफ कार्रवाई करा देता। देखिए, मैं कुछ अहम मामलात का ऐनी शाहिद हूँ। तो जहाँ तक मेरी मालूमात हैं तो असद उमर साहब को फ़ारग करवाने में जहांगीर तरीन साहब का बज़ाहिर कोई किरदार मेरे सामने नहीं है। असद उमर साहब को निकाल कर तो हफीज़ शेख साहब को लाया गया था और सब जानते हैं कि हफीज़ शेख साहब को कौन लेके आया। तो अगर कोई ये कह रहा है कि जी असद उमर को जहांगीर तरीन ने निकाला है, तो जहांगीर तरीन से आप बहुत से मामलात पे बहुत से इख्तलाफात कर सकते हैं, लेकिन असद उमर को जहांगीर तरीन ने नहीं निकाला। ये मेरी राय है और मेरी इन्फॉर्मेशन है। हो सकता है कि किसी और के पास कोई और इन्फॉर्मेशन हो, लेकिन मैं एक वाक़े का ऐनी शाहिद हूँ। और उस एक मीटिंग थी और वहाँ पर असद उमर साहब जो हैं उनके अभी वो वज़ीर ख़ज़ाना थे, वो IMF से मुज़ाकरात कर रहे थे और पीछे से फ़ैसला हो गया कि इनको फ़ारग करना है। और फिर वो फ़ारग हो गए थे। ना सिर्फ वो फ़ारग हुए थे बल्कि FBR और फाइनेंस मिनिस्ट्री में बहुत से लोग फ़ारग हुए थे। तो जहांगीर तरीन साहब को किसने फ़ारग करवाया है? कह रहे हैं जी असद उमर ने फ़ारग करवाया। मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब की अगर मर्ज़ी नहीं होगी तो असद उमर साहब जहांगीर तरीन को फ़ारग नहीं करवा सकते थे। तो असल बात यह है कि कुछ लोग जो है ना वो बराह रास्त बात कहने की जुर्रत नहीं रखते, या उनके ख्याल में वक्त मुनासिब नहीं है,
تو وہ ڈائریکٹ بات نہیں کرے. بھائی دیکھیں, اگر اسد عمر وزیر خزانہ تھے اور ان کو نکال دیا گیا این آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کے دوران ایک بہت نازک صورتحال میں, کس نے نکالا؟ عمران خان نے نکالا. عمران خان وزیر اعظم تھے. اور پھر جہانگیر ترین کے خلاف کارروائی ہوئی, کس نے کی؟ اسد عمر نے نہیں کی, ساری دنیا کو پتہ ہے, عمران خان نے کی ہے. تو اب عمران خان کا نام جو نہیں لینا چاہتا وہ کہہ دیتا ہے یہ جہانگیر ترین نے کیا, وہ اسد عمر نے کیا. تو یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, یہ کسی کو بات اچھی لگے یا بری لگے, یہ نہ اسد عمر کروا رہا ہے نہ جہانگیر ترین کروا رہا ہے. الٹیمیٹلی جب الیکشن آئے گا تو اس کی ذمہ داری عمران خان صاحب پر عائد ہوگی. اگر ان کی کیبنٹ اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ نہیں کر رہی, اگر ان کی پارٹی کے اندر ان فائٹنگ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے, تو پارٹی کے بھی وہ ہیڈ ہیں اور گورنمنٹ کے بھی وہ چیف ایگزیکٹو ہیں. تو اگر پارٹی نہیں چل رہی صحیح طریقے سے, پارٹی کے اندر اختلافات ہیں, ذمہ دار عمران خان ہے. اگر کیبنٹ صحیح طریقے سے نہیں چل رہی, گورنمنٹ صحیح طریقے سے نہیں چل رہی, ذمہ دار جہانگیر ترین بھی نہیں ہے, ذمہ دار اسد عمر بھی نہیں ہے, شاہ محمود قریشی بھی نہیں ہے, ذمہ دار عمران خان ہے. جواب دہ عمران خان ہے. لوگوں نے ووٹ دیے تھے عمران خان کے نام پہ, جہانگیر ترین یا اسد عمر کے نام پہ ووٹ نہیں دیے تھے. یہ درست ہے, اور ظاہر فیصلہ تو وزیر اعظم نے کیا ہے, مگر وزیر اعظم فیصلے میرٹ پر کریں. پارٹی وہ جیسے بھی چلا رہے تھے, اب یہ ملک کا معاملہ ہے. اگر ملک کے معاملے میں وزیر اعظم کے جو زیادہ قریب ہو جائے, اگر کوئی کہہ دے انہیں اسد عمر کو نکالنا ہے, وہ کسی کے کہنے پر اسد عمر کو نکال دیں, یا پھر لابی کی وجہ سے جہانگیر ترین سائیڈ لائن ہو جائے, پھر اپوزیشن کہے کہ انہیں ملک سے بھی وہ باہر چلے گئے, چینی وہی 80 روپے سے اوپر ہے, عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوا. اگر یہ سارے کام پرفارمنس کی وجہ سے نہیں ہو رہے ہیں, عوام کے لیے نہیں ہو رہے ہیں, انٹرنل پارٹی پالیٹکس اور وزیر اعظم کے جو قریب آ جائے ان سے وہ کام کرا لیتا ہے, تو سوال اٹھتا ہے کہ یہ حکومت اس طرح چل رہی ہے. دیکھیں, آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا تھا جب عمران خان صاحب حکومت میں نہیں تھے, اپوزیشن میں تھے, اور اس وقت بھی جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی اور اسد عمر اور یہ سارے ان کی آپس میں لڑائی تھی. تو میں نے ایک دفعہ عمران خان صاحب سے یہ سوال کیا تھا. میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر آپ کی پارٹی جو ہے وہ حکومت میں آ گئی اور پارٹی کے اندر گروپنگ قائم رہی اور آپ گروپنگ ختم نہ کروا سکے, تو آپ کی تو جو حکومت ہے اس کی کارکردگی پہ اثر پڑے گا. تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اگر وزیر اعظم مضبوط ہو تو پھر یہ اس طرح کے اختلافات جو ہیں یہ بیک گراؤنڈ میں چلے جاتے ہیں. تو عمران خان صاحب مضبوط تو ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. یہ جو ماضی کی جو تاریخ ہے اس کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو جتنی طاقت عمران خان صاحب کو ملی, پاکستان کے تمام ادارے جو ہیں وہ ان کے ساتھ ایک پیج پہ تھے, اور اپوزیشن بہت کمزور تھی, ٹوٹی پھوٹی اپوزیشن تھی. عمران خان صاحب جو ہیں وہ جو چاہتے ہیں وہ کر سکتے تھے, لیکن اب اگر وہ ان سے نہیں ہو پا رہا, وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے, تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کی کیبنٹ بھی اندر سے تقسیم ہے, ان کی پارٹی بھی اندر سے تقسیم ہے. اور یہ جو قومی اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے, یہ اجلاس کیونکہ طویل ہے, اس میں یہ بجٹ اجلاس ہے, تو آپ دیکھتے جائیے اگر عمران خان صاحب نے اپنے معاملات کو درست نہ کیا, پارلیمانی پارٹی کا اجلاس نہ بلایا, تو یہ جو وزیر حضرات ہیں یہ پیچھے رہ جائیں گے. میں بار بار آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں, یہ پیچھے رہ جائیں گے, ایم این ایز ان سے آگے نکل جائیں گے, یہ سارے کے سارے جو ہے آوازیں دیں گے اور وہ ان کی بات نہیں سنیں گے. عامر صاحب بہت شکریہ. ہم نے اس پروگرام کے لیے اسد عمر صاحب, جہانگیر ترین صاحب, شاہ محمود قریشی اور وزیر اطلاعات شبلی فراز صاحب اور فواد چودھری سب کو دعوت دی, مگر کوئی پروگرام میں نہیں آیا. مگر یہ اعتراض واحد اعتراض نہیں ہے, اور منتخب وزراء کی طرف سے ایک اور اعتراض غیر منتخب کابینہ کے افراد پر اٹھایا جا رہا ہے, اور یہ اس وعدے کے مطابق ہے جو وزیر اعظم عمران خان الیکشن سے پہلے کرتے تھے. وہ کیا ہے, واپس ہم رکھیں گے اس کے بعد.